नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिराते मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हम लोगों ने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने उन लोगों की बात सुन ली जो कहते हैं कि अल्लाह तो मोहताज है और हम गनी हैं। जो कुछ उन्होंने कहा अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम इसे लिख रहे हैं, और जो अम्बिया को वो कत्ल नाहक करते रहे हैं वो भी हम लिख रहे हैं। और क़यामत के दिन अल्लाह ताला इन्हें जला देने वाले अज़ाब का मज़ा चखाएंगे इस सूरत में कि उन्होंने अम्बिया को नाहक कत्ल किया और ये बात अल्लाह ताला के साथ झूठा बहतान लगाया कि अल्लाह ताला तो मोहताज और हम गनी हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये इनके अपने ही हाथों की कमाई है और यकीनन अल्लाह ताला अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यहूदी वो लोग हैं जिन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने हमसे अहद लिया है कि हम किसी रसूल पर उस वक्त तक ईमान नहीं लाएंगे जब तक उनसे ये मौजज़ा सादिर ना हो जाए कि मतलब हमारे पास कोई कुर्बानी लेकर आया और उसे आग खा ले, वही कुर्बानी कबूल होगी। तो जब तक ये मौजज़ा कोई रसूल नहीं लेकर आएगा हम उस रसूल पर ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर तुम अपने कौल में सच्चे हो तो जो अम्बिया इकराम ऐसी निशानियाँ लेकर आए थे उन्हें तुमने क्यों झुटलाया, और तुम तो अम्बिया को नाहक कत्ल करते रहे हो। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ये जो आपको झुटलाते हैं इस पे आपने सब्र करना है, आपका काम सिर्फ नसीहत पहुंचा देना है, आगे अल्लाह ताला इनके साथ निपटने के लिए काफ़ी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हर शख्स को मौत का मज़ा चखना है और क़यामत के दिन हर एक शख्स को अपने अमाल का पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा। और कामयाबी और कामरानी का एक फ़ार्मूला अल्लाह ताला ने हमें बता दिया था, और वो ये है कि जो जन्नत में दाखिल कर दिया गया और दोज़ख की आग से बचा लिया गया वही शख्स कामयाब है, और ये दुनिया की ज़िंदगी तो महज धोखे का सामान है। हमारा आज का सबक आयत नंबर 186 से लेकर आयत नंबर 190 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लतुब्लवुन्ना फ़ी अम्वालिकुम व अनफुसिकुम व ला तस्माउन्ना मिनल्लज़ीना ऊतुल किताबा मिन क़ब्लिकुम व मिनल्लज़ीना अशरकू आज़न कसीरा व इन तस्बिरू व तत्तक़ू फ़इन्ना ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर। मुसलमानों, तुम्हें अपने अम्वाल और अपनी जानों में आजमाइश करके आ रहेगी, आजमाइश पेश आकर रहेगी। नीस तुम्हें इन लोगों से जो तुमसे पहले किताब दिए गए थे, नीस मुश्रिकीन से भी बहुत सी तकालीफ दे बातें सुनना होंगी, और अगर तुम सब्र करो और अल्लाह से डरते रहो तो बिलाशुबा ये बड़े हौसले का काम है। यहाँ पर अल्लाह ताला मुसलमानों को मुतनब्बा करते हुए फरमाते हैं कि अब ये दीन इस्लाम की राह में तुम्हें मुश्किलात का सामना तो करना ही पड़ेगा। आज़माइशें भी आएंगी, मुश्किलात भी आएंगी, लेकिन तुम लोगों ने सब्र इस्तकामत का दामन हाथ से नहीं छोड़ना, और जो लोग सब्र और इस्तकामत से ही काम करेंगे वही जो है वो कामयाब होंगे। और मोमिनीन का भी शेवा यही है कि वो दीन इस्लाम की राह में आने वाली रुकावटों को खंदा पेशानी से जो है वो सब्र इस्तक़लाल से जो है वो बर्दाश्त करते हैं। और अल्लाह ताला ख़ुद यहाँ फरमा रहे हैं, ख़ुद इस बात को इंडोर्स कर रहे हैं कि ऐसी मुश्किलात और परेशानियों से निपटना बड़े हौसले की बात है। अब एक तो दीन इस्लाम की जो सबसे बड़ी रुकावट है वो यहूद की तरफ से आएगी, मुश्रिकीन मक्का की तरफ से आएगी, और जो दूसरे मुश्रिकीन हैं अरब के ममालिक के अलावा जो थे कबाइल जो कि इस्लाम को ख़त्म करने के दर पे थे, उनकी तरफ से भी कुछ मसाइब पहुँचेंगी। उन सब तकालीफ़ का जो है वो खंदा पेशानी से सामना करना है, उन्हें बर्दाश्त करना है, और ये बहुत ही हौसले का काम होगा जो मोमिनीन करेंगे। आयत नंबर 187। वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ल्लज़ीना ऊतुल किताबा लतुबय्यिनुन्नहु लिन्नासि वला तक्तुमूनहु फ़नबज़ूहु वराअ ज़ुहूरिहिम वश्तरौ बिही समनन क़लीला फ़बिइसा मा यश्तरून। और जब अल्लाह ताला ने इन लोगों से पुख्ता अहद लिया था कि जो किताब दिए गए कि वो लोगों के सामने किताब को वज़ाहत से बयान करें और इसे छुपाएंगे नहीं, फिर उन्होंने किताब को पसे पुष्ट डाल दिया और इसे थोड़ी सी कीमत के इवज़ बेच डाला। कितनी बुरी है वो कीमत जो ये वसूल कर रहे हैं।
اب یہود سے یہ عہد ہرگز نہیں لیا گیا تھا کہ صرف اسی نبی کو سچا سمجھیں اور صرف اسی پر ایمان لائیں جس کو آتش قربانی کا معجزہ دیا گیا ہو۔ یہ بات انہوں نے خود اپنی طرف سے گڑھ لی تھی، اللہ تعالیٰ پر جھوٹا بہتان باندھا تھا، اللہ تعالیٰ کی ذات پر جھوٹ باندھا تھا، صرف اس وجہ سے کہ انہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانے کا ایک ایکسکیوز مل جائے، ایک بہانہ معقول سا ان کے ہاتھ آ جائے۔ اب کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے صرف ان سے جو عہد لیا تھا وہ صرف یہ تھا کہ انہوں نے تورات پر ایمان لانا ہے، سختی سے اس کے پر عمل کرنا ہے اور اس کی خوب اشاعت کرنی ہے، نہ کہ اسے تھوڑے داموں میں بیچ ڈالنا ہے، کتاب میں تحریف بھی نہیں کرنی ہے۔ اب یہ لوگ کیا کرتے تھے کہ غیر یہود سے سود وغیرہ بھی جو ہے وصول کرتے تھے اور ان سے ہڑپ کرنے کا مال جو ہے وہ ہر طریقے سے اپنے آپ کو جائز سمجھتے تھے اور اس طرح کے غلط فتوے لگا کے یہ پیسے بٹورتے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کتنی ہی تھوڑی قیمت ہے جو یہ خریدتے ہیں۔ آیت نمبر 188، لا تحسبن الذین یفرحون بما اتوا ویحبون ان یحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب علیم۔ جو لوگ اپنے کرتوتوں پر خوش ہوتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ انہیں ایسے کاموں پر ان کی تعریف کی جائے جو انہوں نے کیے بھی نہیں، ان کے متعلق یہ گمان نہ کیجیے کہ وہ عذاب سے نجات پا جائیں گے، ان کے لیے تو دردناک عذاب تیار ہے۔ اب اس آیت کی شان نزول کے سلسلے میں بہت زیادہ احادیث جو ہیں وہ روایات میں ملتی ہیں، اور ایک روایت جو بہت کامن ہے اس میں وہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کو اپنے پاس بلا بھیجا اور ان سے دین کے متعلق کوئی بات پوچھی۔ انہوں نے حق بات چھپائی اور غلط بات بتا دی اور پھر اس بات پر بہت ہی فخر کرنے لگے کہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دین کی یہ بات بتا دی ہے۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری اس سلسلے میں تعریف کی جائے۔ اس بات پہ وہ خوش ہو رہے ہیں کہ انہوں نے بات بھی بتا دی اور حق بات بھی چھپا لی ہے۔ اب اگر ہم اپنی مثال لیں، ہمارے اندر بھی کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو کہ چاہتے ہیں کہ ان کی اس بات پر تعریف کی جائے جو کہ انہوں نے کارنامہ کیا ہی نہیں ہو، وہ صرف اپنے آپ کو شہرت حاصل کرنے کے لیے، اپنے آپ کو مشہور کرنے کے لیے ایسی باتیں کرتے ہیں۔ اب حقیقت میں معاملہ ایسا نہیں ہوتا، وہ تعریف جو ہے وہ ڈیزرو نہیں کرتا ہے، صرف ان کی جو اس میں کوشش ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ان کی مشہوری ہو جائے، ان کی ناموری ہو جائے، لیکن آخرت میں جو ان کا حشر ہوگا وہ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما ہی رہے ہیں کہ انہیں دردناک عذاب سے دوچار کریں گے اللہ تعالیٰ۔ اللہم لا تجعلنا منہم۔ آیت نمبر 189، وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ آسمانوں اور زمین کا مالک اللہ ہی ہے اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے، بے شک ایسا ہی ہے۔ آیت نمبر 190، إِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآیَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ۔ آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں اور رات اور دن کے باری باری آنے جانے میں اہل عقل کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں، یعنی عقل مند انسان جو ہے وہ زمین آسمان اور کی پیدائش میں، سورج چاند کی گردش میں، کائنات کے جو مختلف مظاہر ہیں ان پہ غور و فکر کرنے سے اس کو ایک بات تو واضح طور پر سمجھ آ جانی چاہیے کہ ایک ہستی، ایک ذات ہے جو کہ اس کائنات کا نظام بھرپور طریقے سے نظم و ضبط سے چلا رہی ہے، اور وہ ذات اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ کیا ہے مجال ہے کسی میں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے؟ ہاں، لیکن مشرکین جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، لیکن عقل والے یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ہی وہ ذات ہے جو خالق کائنات ہے اور وہی قدرت کاملہ کا سارا اختیار رکھتی ہے۔ تو لہٰذا ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔